दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बाबाए कौम हम सब के लिए एक मिसाल हैं। हम हमेशा उनके बारे में बात करते रहते हैं और बहुत से हवालों से उनका जिक्र आता है, लेकिन हम में से बहुत कम लोग जो हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में थोड़ा सा जानते हैं और बहुत ही कम लोग हैं जो ठीक तरीके से कुछ उनके बारे में जान सके हैं। तो सोचा कि आप सबके साथ जो मालूमात हैं वो शेयर की जाएं ताकि आपको भी अपने बच्चों के साथ मालूमात शेयर करने का मौका मिले। कायद आज़म ये मालूमात इकट्ठी की हुई है प्रोफेसर हमीदुल्लाह शाह हाशमी ने। पॉडकास्ट के इन हिस्सों में इस वक्त हम शेयर कर रहे हैं आपसे कायद आज़म की मुख्तलिफ तारीख और उनके कुछ इक़्तिबासात जो कि मुख्तलिफ उन्वान के तहत उन्होंने किए हुए हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि तकारीर जब होती हैं लीडर्स की, उसमें बहुत से मुख्तलिफ मौज़ूआत होते हैं, इश्यूज होते हैं जिनके बारे में वो बात करते हैं। शायद इसी लिहाज से उन्होंने ये उन्वान दिए हैं और वो जो पैराग्राफ्स हैं उनको अलहदा करके बयान किया है। तो आज का जो उन्वान है वो है तालीम व तुलबा। ये खिताब था कायद आज़म का 15 नवंबर 1942 को, जो कि ऑल इंडिया मुस्लिम स्टूडेंट्स कॉन्फ्रेंस जलंधर में उन्होंने किया। तालीम तुलबा के बारे में कायद आज़म ने कहा, मैं आपको मसरूफ़ अमल होने की ताकीद करता हूँ। काम काम और बस काम, सुकून खातिर सब्र बर्दाश्त और इनकसारी के साथ अपनी कौम की सच्ची खिदमत करते जाइए। 3 जुलाई 1943 को कायद आज़म ने इजलास बलूचिस्तान मुस्लिम लीग कोयटा में एक तकरीर की, जिसमें उन्होंने कहा, ये तलवार जो आपने मुझे अनायत की है सिर्फ हिफाजत के लिए उठेगी, लेकिन फिलहाल सबसे ज़रूरी अमर है वो तालीम है। इल्म तलवार से भी ज़्यादा ताकतवर होता है, जाइए और इल्म हासिल कीजिए। अगला इक़्तिबास लिया गया है कायद आज़म की तकरीर जो कि उन्होंने कराची में वली का टेक्सटाइल मिल्स के इफ्तिताई वक्त पर की थी। ये थी 26 सितंबर 1947। कायद आज़म ने कहा, आप तालीम पर पूरा ध्यान दें, अपने आप को अमल के लिए तैयार करें, ये आपका पहला फरीज़ा है। आपकी तालीम का एक हिस्सा ये भी है कि आप दौरे हाजिर की सियासत का मुताला करें। ये देखें कि आपके गिर्द दुनिया में क्या हो रहा है। हमारी कौम के लिए तालीम जिंदगी और मौत का मसला है। दुनिया इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है कि आपने अगर अपने आप को तालीम याफ्ता ना बनाया तो न सिर्फ ये कि आप पीछे रह जाएंगे बल्कि खुदा न खास्ता बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। तालीम की इशाअत के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी से भी दरेग नहीं करना चाहिए। इस मकसद की खातिर जितनी भी मुसीबतें झेली जाएं कम है। 30 अक्टूबर 1947 में तलबा से खिताब करते हुए लाहौर में कायद आज़म ने कहा, मैं पाकिस्तान के हर बाशिंदे और बिलखसूस अपने नौजवानों को ये बात अच्छी तरह बता देना चाहता हूँ कि वो खिदमत, हिम्मत और बर्दाश्त के सच्चे जज्बे के मुजाहरा करें। ऐसी शरीफाना और बुलंद मिसालें कायम करें कि आपके हम असर और आने वाली नस्लें आपकी तकलीद करें। अपना इखलाक हर सूरत में बुलंद रखो, मौत से न डरो। हमारा मजहब यही सिखाता है कि हमें मौत के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। इस्लाम और पाकिस्तान की इज्जत बचाने के लिए हमें मौत का मुकाबला बहादुरी से करना चाहिए। मुसलमान के लिए इससे बेहतर और कोई ज़रिया नजात नहीं हो सकता कि वो सदाकत की खातिर शहीद की मौत मर जाए। 31 अक्टूबर 1947 को मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन के वफद से बात करते हुए कायद आज़म ने कहा, पाकिस्तान को अपने जवानों और बिलखसूस तलबा पर फ़ख्र है जो आजमाइश और ज़रूरत के वक्त हमेशा सफ़े अव्वल में रहे हैं। आप मुस्तकबिल के मुअम्मारे कौम हैं, इसलिए जो मुश्किल काम आपके सर पर खड़ा है उससे निमटने के लिए अपनी शख्सियत में नज़्म व ज़ब्त पैदा कीजिए। मुनासिब तालीम और मुनासिब तरबियत हासिल कीजिए। आपको पूरा एहसास होना चाहिए कि आपकी जिम्मेदारियां कितनी ज़्यादा और कितनी शदीद हैं और इनसे ओहदा बरामद होने के लिए हर वक्त तैयार और मुस्तैद रहना चाहिए। 24 मार्च 1948 को कायद आज़म ने जलसा-ए तक़सीम असनाद ढाका में तकरीर की थी। उसके कुछ पैराग्राफ्स आपके लिए हाजिर हैं। कायद आज़म ने कहा, पुराने तर्ज तालीम और तर्ज हुकूमत का बुनियादी मकसद ये था कि अच्छे पढ़े लिखे और तरबियत याफ्ता क्लर्क पैदा किए जाएं। इसमें शक नहीं कि बाज़ क्लर्क ज़रा ऊंचे उठ गए और एक बुलंद मकाम पर फाइज हो गए, लेकिन ये हकीकत है कि मकसद अच्छे क्लर्क हासिल करना ही था। सिविल सर्विस में ज़्यादातर खुद अंग्रेज रहते थे। हिंदुस्तानियों को सिविल सर्विस में दाखिल करने पर बहुत बाद में अमल किया गया। बहरहाल पूरा असूल और ख्याल ये था कि एक ख़ास किस्म की जहनियत, एक नफ्सियात
ایک مخصوص ذہنی کیفیت پیدا کی جائے، یہ کہ عام آدمی جب BA یا MA پاس کر لے تو بس سرکاری ملازمت ڈھونڈتا پھرے، اگر ملازمت مل گئی تو سمجھ لیا کہ منزل پالی، اس سے زیادہ بلندیوں کا تصور بھی نہیں کیا گیا۔ میں جانتا ہوں اور آپ سب جانتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلا ہے۔ عام مشاہدہ یہ ہے کہ MA پاس کرنے کی آمدنی ٹیکسی ڈرائیور سے بھی کم ہوتی ہے، اور سرکاری ملازمین میں سے بیشتر ایسی پست زندگی بسر کر رہے ہیں کہ ان سے کہیں اچھی ایسے لوگ بسر کر رہے ہیں جو پرائیویٹ اداروں میں ادنیٰ ملازمتوں پر کام کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ اب آپ اس پرانے ڈھرے سے نکلیں اور اس ذہنیت کو دور کریں۔ اب آپ آزاد پاکستان میں ہیں، حکومت ہزارہ لوگوں کو نہیں لے سکتی، یہ ناممکن ہے۔ سرکاری ملازمت حاصل کرنے کی تگ و دو میں ایک طرح کی مقابلہ بازی شروع ہو جاتی ہے، جس سے احساس کمتری میں مبتلا ہونا ناگزیر ہے۔ حکومت میں صرف کچھ لوگوں کی کھپت ہو سکتی ہے، اور جن باقی لوگوں کو کوئی سرکاری ملازمت نہیں ملتی، وہ ہمیشہ اپنی مایوسی اور ناکامی کی وجہ سے ایسے لوگوں کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں جو حکومت کے خلاف نعرہ بازی کر کے اپنا الو سیدھا کرنا چاہتے ہیں۔ چاہتا ہوں کہ اب آپ کی توجہ، آپ کا ذہن، آپ کے مقاصد، آپ کی تمناؤں کا رخ دوسرے راستوں، دوسرے میدانوں، دوسری منزلوں کی طرف ہونا چاہیے جو آپ کے لیے کھلی پڑی ہیں اور رفتہ رفتہ کھلتی جائیں گی۔ دستی کام اور محنت کرنے میں کوئی آر نہیں ہونی چاہیے۔ ہمارے ہاں ٹیکنیکل تعلیم کی زبردست گنجائش ہے، کیونکہ ہمیں کاریگروں اور ہنرمندوں کی اشد ضرورت ہے۔ آپ معاشیات، بینک کاری، تجارت، رموز کاروبار، قانون وغیرہ کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، جن سے کئی امکانات ترقی پیدا ہو گئے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ نئی صنعتیں قائم ہو رہی ہیں، کارخانے لگ رہے ہیں، نئے بینک، نئی بیمہ کمپنیاں اور نئے تجارتی ادارے کھل رہے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے کھلے ہوئے نئے میدان ہیں اور نئے راستے نئی منزلوں کی طرف لے جانے والے۔ ان کے متعلق غور کیجیے، توجہ دیجیے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ سرکاری ملازمت کی نسبت کہیں زیادہ فائدے میں رہیں گے۔ سرکاری ملازمت میں کیا رکھا ہے؟ صبح شام تک کلرکانہ ذہنیت میں گھرے رہنا اور انتہائی تکلیف دہ اور سہانے روح حالات میں زندگی بسر کرنا۔ اگر آپ تجارت، کاروبار اور صنعت و حرفت کی راہ پر چلیں گے تو آپ بہت زیادہ خوش رہیں گے، صرف خوش بلکہ خوشحال بھی، اور خوشی اور خوشحالی کے مزید مواقع ہر وقت آپ کے منتظر رہیں گے۔ اس سے صرف آپ ہی کو فائدہ پہنچے گا بلکہ پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا۔ اگلا اقتباس ہے 18 اپریل 1948 کا، جو کہ قائد اعظم کی تقریر تھی ایڈورڈ کالج پشاور میں۔ قائد اعظم نے اپنی اس تقریر میں کہا، ہمارے کالجوں کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ زراعت، حیوانیات، انجینئرنگ اور دوسرے فنی و خصوصی مضامین میں اول درجے کے ماہرین پیدا کریں۔ اسی طریقے سے ہم ان مسائل کا کوئی ٹھوس حل نکال سکیں گے جو عام آدمی کا معیار زندگی بلند کرنے کے کام میں ہمیں پیش آ رہے ہیں۔ تعلیم و طلباء کے عنوان کے تحت یہ آخری اقتباس ہے۔ 23 اپریل 1948 کو پاکستان اولمپک کھیلوں کے موقع پر جو قائد اعظم نے تقریر کی، اس میں کہا، زندگی کے ہر شعبے میں ہماری قوم کی کامیابی کا انحصار صحیح ذہنی تربیت ہے۔ آپ کے لیے میرا پیغام یہ ہے کہ جسمانی قوت پیدا کیجیے، جنگ جوئی یا فوج گردی کے لیے نہیں بلکہ سپاہیانہ قوت پیدا کرنے کی خاطر، تاکہ اب عمر بھر قومی زندگی کے ہر شعبے میں ہمیشہ کے لیے امن و آشتی، بین الاقوامی غیر سگالی اور محبت کا سرچشمہ بنے رہیں۔ آخر میں ہمیشہ کی طرح آپ سے شیئر کرتے ہیں کچھ علامہ اقبال کی شاعری۔ آج وہ کشمیر ہے محکوم و مجبور و فقیر، کل جسے اہل نظر کہتے تھے ایران صغیر، سینہ افلاک سے اٹھتی ہے آہ سوزناک، مرد حق ہوتا ہے جب مروب سلطان و امیر۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے اس کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ تجھے ڈرا نہیں سکتی فضا کی تاریکی، میری سرشت میں ہے پاکی و درخشانی۔ تو اے مسافر شب خود چراغ بن اپنا، کر اپنی رات کو داغے جگر سے نورانی۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ۔